मुस्कुराहटें बिखेरती गए, सीखती सिखाती गए और खेलती गए। प्यारी कलियां, देखो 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 प्यारी कलियां। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीअल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। दुरूद पाक की फजीलत अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद शरीफ पढ़ा अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता है। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारी बच्चियों, प्यारी कलियां के नए एपिसोड में हम आपको वेलकम करते हैं। हमारे इस प्रोग्राम में है बहुत सारी दीनी नॉलेज, जबरदस्त एक्टिविटीज और बहुत अच्छे अच्छे सेगमेंट। हमारे साथ इस प्रोग्राम में और भी सहेलियां होंगी जो इन सेगमेंट्स में हमारा साथ देंगी, जिनके जरिए एंजॉयमेंट के साथ साथ हम आप तक बहुत सारी दीनी मालूमात पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना प्रोग्राम, जिसका नाम है प्यारी कलियां। प्यारी बच्चियों और किड्स वाली चैनल के नाज़रीन, हमारे प्यारे दीन इस्लाम में सफाई सुथराई को बहुत अहमियत हासिल है। बहुत सारी हदीस मुबारका में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफाई की अहमियत के बारे में इरशाद फरमाया है। अच्छी अच्छी नियतों के साथ सफाई सुथराई बहुत सारा सवाब हासिल करने का जरिया भी बन सकती है और दुनियावी एतबार से भी इसके बहुत सारे फायदे हैं। दूसरी तरफ गंदगी और आलूदगी यानी पॉल्यूशन को इस्लाम में भी पसंद नहीं किया गया है और दुनियावी एतबार से भी इसके बहुत सारे नुकसान हैं। हमारे इस प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में आज हम सफाई पर ही बात करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि सफाई के हवाले से अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या तालीमात हैं। हमारे सेगमेंट का नाम है अच्छी अच्छी बातें, जिसमें हमारे साथ होंगी अबीरा। तो चलते हैं अबीरा की तरफ अपने सेगमेंट अच्छी अच्छी बातें में। प्यारी कलियां प्यारी कलियां, देखो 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 प्यारी कलियां। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं आप सब? मेरा नाम अबीरा है और आज अच्छी अच्छी बातें के इस सेगमेंट में मेरा टॉपिक है सफाई सुथराई। प्यारी बच्चियों, ये जुमला तो आपने सुना ही होगा कि सफाई निस्फ ईमान है। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि अल्लाह पाक है, पाकी पसंद फरमाता है, सुथरापन पसंद फरमाता है, लिहाजा तुम अपने ज़हन साफ रखो। अल्लाह पाक ने अपने बंदे की हर तरह की पाकी को पसंद फरमाता है। बंदे को चाहिए कि हर तरह पाक रहे, जिस्म, रूह, लिबास, बदन, अखलाक, यानी कि हर चीज को पाक साफ रखे। अमल, किरदार, अकीदा सब एकदम साफ और क्लियर रखे। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया है कि अपने सहन साफ रखो, यानी अपनी सफाई के साथ साथ अपने घर तक साफ रखो। लिबास, बदन वगैरह की सफाई तो बहुत ही जरूरी है। घर भी साफ रखो, वहाँ कूड़ा जाला वगैरह जमा ना होने दो। हर तरह की सफाई इस्लाम ने ही सिखाई है। इस्लाम में जुम्मातुल मुबारक की खास अहमियत है, इसलिए नमाज जुम्मा के लिए गुस्ल करने और तेल खुशबू वगैरह के इस्तेमाल करने की अहदीस में खुसूसी तरगीब दिलाई गई है। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि दीन की बुनियाद पाकी पर है और जुम्मा के दिन गुस्ल के हुक्म की हिकमत यही है, यानी जुम्मातुल मुबारक के दिन गुस्ल करने के हुक्म के पीछे यही हिकमत है कि हम पाक साफ हो जाएं। एक हदीस पाक में खास तौर पर मुंह की सफाई की ताकीद करते हुए हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि अपने मुंह को मिसवाक के जरिए साफ रखो, क्योंकि ये कुरान का रास्ता है, जबकि एक और
روایت میں ارشاد فرمایا ہے کہ امت کے مشقت میں پڑھنے کا خیال نہ ہوتا، یعنی اگر یہ خیال نہ ہوتا کہ میری امت کے لیے مشکل ہو جائے گی تو میں ہر نماز کے وقت ان کو مسواک کا حکم دیتا۔ تو دیکھا پیاری بچیوں، صفائی کے اسلام میں کتنی اہمیت ہے۔ اللہ پاک ہمیں پاک صاف رہنے اور اپنے گھر، محلے اور ملک کو بھی صاف رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیرا۔ ابیرا، اللہ پاک آپ کو بھی اس کا ثواب عطا فرمائے کہ آپ نے ہمیں صفائی کے حوالے سے اتنی اہم باتیں بتائیں، اور جو کچھ بھی ہم نے سنا ہے اس کو سمجھنے، یاد رکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ جویریہ، اب وقت ہوا ہے ہمارے اگلے سیگمنٹ کا۔ جی، اور اس سیگمنٹ کا نام ہے گھر گھر بنے مدینہ، اور اس سیگمنٹ میں ہمیں رپورٹ کر رہی ہیں خدیجہ۔ تو چلے دیکھتے ہیں ہمارا سیگمنٹ گھر گھر بنے مدینہ۔ پیاری کلیاں پیاری کلیاں، دیکھو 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 پیاری کلیاں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں اس پر موجود ہوں ایک گھر میں جہاں پر مدر اپنی سہیلیوں کے ساتھ ایک اعلان کر رہی ہیں اور اپنی سہیلیوں کو اچھی اچھی باتیں بتا رہی ہیں۔ تو آئیے چل کر ان کا بیان سنتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ پیاری بچے، درود پاک کی فضیلت۔ اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن لوگوں میں سے میرے زیادہ قریب وہ ہوگا جس نے دنیا میں مجھ پر زیادہ درود پاک پڑھے ہوں گے۔ صلو علی الحبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیاری بچیوں، آج ہم بات کریں گے مسلمانوں کے پہلے خلیفہ امیر المومنین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچپن اور جوانی کا جائزہ لے تو معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے کبھی بھی اس وقت کی عام برائیوں میں حصہ نہیں لیا، بلکہ آپ اچھے اخلاق، اچھی عادتوں اور سنجیدگی کی وجہ سے بچپن ہی سے آپ کے تعلقات اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قائم ہو گئے تھے، اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسلام کی دعوت دی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً ایمان لے آئے اور پھر ساری زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سائے میں رہے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال ظاہری کے وقت آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے زیادہ صدمے میں تھے، لیکن خود بھی صبر کیا اور دوسروں کو بھی صبر کرنے کو کہا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پردہ فرمانے اور خلیفہ بن جانے کے بعد جھوٹی نبوت کے دعوے کرنے والوں، اسلام سے پیچھے ہٹنے والوں، زکوٰۃ دینے سے انکار کرنے والوں کے خلاف پوری طاقت سے ایکشن لیا۔ مختلف چیزوں پر لکھے ہوئے قرآن کریم کی مختلف صورتوں اور آیتوں کو ایک جگہ آپ ہی نے سب سے پہلے جمع کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے اچھے دوست اور ام المومنین بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے والد ہونے کی وجہ سے رشتے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سسر یعنی فادر ان لا بھی تھے۔ اللہ پاک حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اپنی خاص رحمتیں نازل فرمائے اور ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت فرمائے۔ تو پیاری بچوں، یہ تو ہمارے سامنے گھر گھر بنے مدینہ، اس کے ساتھ ہم آپ کو واپس اسٹوڈیو لے چلتے ہیں۔
جزاک اللہ خیرا۔ مدحت بہت بہت شکریہ آپ کا، اور خدیجہ آپ کا بھی۔ جی بالکل، آپ نے امیر المومنین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بہت اہم باتیں ہمیں بتائیں۔ تو بچیوں، اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف۔ جی اب وقت ہوا ہے ہمارے کلرفل سیگمنٹ کا، جس کے لیے ہم چلتے ہیں ہیرا کے پاس۔ اس سیگمنٹ میں ہوگی ایک زبردستی ایکٹیویٹی اور ساتھ میں کافی سارے معلوماتی سوالات۔ تو آئیے چلتے ہیں ہمارے اگلے سیگمنٹ کی طرف، جس کا نام ہے سنو، ڈھونڈو اور جواب دو۔ پیاری کلیاں پیاری کلیاں، دیکھو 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 پیاری کلیاں۔ پیاری بچیوں اور کڈز مندی چینل کے ناظرین، ہم اپنے سیگمنٹ سنو، ڈھونڈو اور جواب دو میں ویلکم کرتے ہیں۔ اس سیگمنٹ میں کچھ یوں ہوگا کہ دو ٹیمز بنائی جائیں گی، ٹیم اے اور ٹیم بی۔ دونوں ٹیمز کو اس بال میں سے پرچیاں اٹھانی ہوں گی۔ جو ٹیم جتنی پرچیاں اٹھائے گی اتنے ان سے سوالات کیے جائیں گے۔ جو زیادہ سوالات کے صحیح جواب دیں گی وہ اس سیگمنٹ کی ونر ہوں گی۔ تو آپ دونوں ریڈی ہیں؟ جی، تو آئے شروع کرتے ہیں۔ پہلی ٹیم اے سے مشکات۔ جی مشکات، تو آپ کا ٹائم اسٹارٹ ہوتا ہے اب۔ پرپل، بکھیرتی گئی گرین، سکھاتی گئی اور کھیلتی گئی، بلو، مسکراہٹیں بکھیرتی گئی، ریڈ، سیکھتی سکھاتی گئی اور کھیلتی گئی، براؤن، پیاری کلیاں، دیکھو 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 پیاری کلیاں، پیاری پنک۔ دیکھو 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 پیاری کلیاں۔ ٹائم اپ۔ چلیں دیکھتے ہیں آپ نے کتنی پرچیاں نکالی ہیں۔ 1 2 3 4 5 6۔ چلیں تو آپ سے سوالات شروع کرتے ہیں۔ آپ کا پہلا سوال، اسلامک کیلنڈر میں یعنی اسلامی سالے کتنے دن ہوتے ہیں؟ تقریباً 355۔ آپ نے کہا تقریباً 355، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ اب آپ کا دوسرا سوال ہے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزہ رکھ کر کون سے دن اپنا برتھ ڈے بناتے تھے؟ پیر کے دن۔ آپ نے کہا پیر کے دن، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ اب آپ کا اگلا سوال ہے، خلیل اللہ کا لقب کون سے نبی علیہ السلام کا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا۔ آپ نے کہا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ اب آپ کا اگلا سوال ہے، اسلامی مہینے کس چیز کے حساب سے شروع اور ختم ہوتے ہیں؟ چاند کے حساب سے۔ آپ نے کہا چاند کے حساب سے، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ اب آپ کا سوال ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ایک بیٹے کا نام بتائیے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ نے کہا حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا جواب غلط ہے، اللہ اکبر۔ آپ کا صحیح جواب تھا حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ اب آپ کا اگلا سوال ہے، وتر کس نماز کے بعد پڑھے جاتے ہیں؟ عشاء کی نماز کے بعد۔ آپ نے کہا عشاء کی نماز کے بعد، آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ اب آپ کا اگلا سوال ہے، شیر خدا کس صحابی کا لقب ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ نے کہا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کا جواب غلط ہے، اللہ اکبر۔ آپ کا صحیح جواب تھا حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ نے 6 پرچیاں نکالی تھی اور آپ سے 6 سوالات پوچھے گئے، جن میں سے آپ نے 4 کا صحیح جواب دیا ہے۔ اب باری ہے ٹیم بی سے زینب کی۔ جی زینب، آپ ریڈی ہیں؟ جی تو آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ پرپل، سیکھتی سکھاتی گئی اور کھیلتی گئی، پنک، مسکراہٹیں بکھیرتی گئی، وائٹ، سکھاتی گئی اور کھیلتی گئی، پیاری بلو، دیکھو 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 پیاری کلیاں، گرین، دیکھو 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 پیاری کلیاں، پیاری براؤن، دیکھو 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 پیاری کلیاں، پیاری کلیاں، دیکھو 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 پیاری کلیاں، مسکراہٹیں بکھیرتی گئی، بلو، سیکھتی سکھاتی گئی اور کھیلتی گئی، وائٹ،
मुस्कुराहटें बिखेर टाइम अप। तो देखता आपने कितनी पर्चियां निकाली हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9। आपने 9 पर्चियां निकाली हैं। तो चलिए आपसे सवालात शुरू करते हैं। आपका पहला सवाल है, नमाज़े वितर की कितनी रकातें होती हैं? 3 रकातें। आपने कहा 3 रकातें। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। अब आपका सवाल है, मर्दों में सबसे पहले इस्लाम किसने कबूल किया? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने कहा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपका जवाब गलत है। अल्लाहु अकबर। आपका सही जवाब था हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने। अब आपका अगला सवाल है, मुसलमानों के दूसरे खलीफा कौन हैं? हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आपने कहा हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। अब आपका सवाल है, शव्वाल का महीना इस्लामी कैलेंडर में कौन से नंबर पर है? 10वें नंबर पर। आपने कहा 10वें नंबर पर। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। अब आपका सवाल है, सूरतुल फातिहा में कितनी आयत हैं? 7 आयत। आपने कहा 7 आयत। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। अब आपका सवाल है, हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह का नाम क्या है? शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह। आपने कहा शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। अब आपका सवाल है, शेर को अरबी में क्या कहते हैं? असद। आपने कहा असद। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। अब आपका अगला और आखिरी सवाल है, फारूक किस सहाबी का लक़ब है? हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आपने कहा हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। आपने 9 पर्चियां निकाली थी। आपसे 9 सवालात पूछे गए, जिनमें से 8 का आपने सही जवाब दिया। तो इस सेगमेंट की विनर है टीम बी से ज़ैनब। तो हमारा ये सेगमेंट यहीं पे खत्म हुआ। तो अब हम आपको लेके चलते हैं दोबारा स्टूडियो में। माशाअल्लाह, जबरदस्त। जी बिल्कुल, खेल के साथ साथ नॉलेज भी। तो व्यूअर्स, अब वक्त हुआ है आपके वीडियो मैसेजेस हमारे इस प्रोग्राम में शामिल करने का। तो चलें देखते हैं हमारा अगला सेगमेंट, प्यारी प्यारी वीडियोस। प्यारी कलियां प्यारी कलियां देखो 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 प्यारी कलियां। मेरा नाम मिनाहिले में नाच सुनो। नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, साले आलम में ये देखो कैसा नूर छाया है। अस्सलातु अस्सलाम अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु अस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह। जब तलक की चांद तालिये दिल मिलाते जाएंगे, जब तलक की जश्न विलादत हम मना के जाएंगे। नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, साले आलम में ये देखो कैसा नूर छाया है।
प्यारी बच्चियों, आप भी हमें अपने वीडियो मैसेजेस रिकॉर्ड करके भेज सकती हैं, जिन्हें हम शामिल करेंगे अपने सेगमेंट में, और इस तरह आप भी शामिल हो जाएंगी हमारे इस प्रोग्राम में। जी दवेरिया, अब वक्त हुआ है हमारे अगले सेगमेंट का, जिसे कंडक्ट कर रही हैं उम्मे रोमान। जी बिल्कुल, और इस सेगमेंट का नाम है स्पेशल डेज। प्यारी कलियां प्यारी कलियां, देखो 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 प्यारी कलियां। प्यारी बच्चियों, स्पेशल डेज में आज हम बात करेंगे 10 शव्वाल की। 10 शव्वाल का दिन इसलिए हमारे लिए बहुत अहमियत रखता है क्योंकि इस दिन हमारे प्यारे आला हजरत इमाम अहमद रजा खान रहमतुल्लाह अलैह का यौम पैदाइश यानी बर्थडे है। आला हजरत इमाम अहमद रजा खान रहमतुल्लाह अलैह की विलादत बरेली शरीफ में 10 शव्वाल सन 1272 हिजरी और ईसवी कैलेंडर के हिसाब से सन 1856 ईसवी में हफ्ते के दिन ज़ोहर के वक्त हुई। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह का नाम मुबारक मोहम्मद है, लेकिन आप रहमतुल्लाह अलैह के दादा ने आपको अहमद रजा कहकर पुकारा और इसी नाम से आप रहमतुल्लाह अलैह मशहूर हुए। बहुत छोटी उम्र से ही आप रहमतुल्लाह अलैह ने इल्म दीन हासिल करना शुरू कर दिया था और बहुत छोटी उम्र में आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने वो काम कर दिया जिसे करने के लिए कुरान और हदीस और बहुत सारी किताबें पढ़नी पड़ती हैं और बहुत सारा इल्म दीन हासिल करना पड़ता है जिसमें कई साल लग जाते हैं। और वो काम था किसी शरई मसले में कोई फतवा देना यानी किसी प्रॉब्लम का इस्लामी हल बताना। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने सिर्फ 13 साल 10 महीने और 4 दिन की उम्र में पहला फतवा दिया, जो एक हैरत अंगेज बात है। अल्लाह पाक ने आला हजरत इमाम अहमद रजा खान रहमतुल्लाह अलैह को अमेजिंग मेमोरी दी थी कि बेशुमार बड़ी बड़ी किताबें आपको ऐसे ज़बानी याद थी कि अगर कोई आपसे किसी मसले के बारे में पूछता तो आप किताब का नाम सफ़ा नंबर के साथ लाइन बता दिया करते थे। आपका हाफजा इतना तेज था कि आपने कुरान पाक के 30 पारे रमजानुल मुबारक के 30 दिनों में ही हिफ्ज़ कर लिए, यानी एक दिन में एक पारा। आपकी लिखी हुई किताबों से पूरी दुनिया के मुसलमान आज तक इल्म हासिल कर रहे हैं और इंशाअल्लाह क़यामत तक करते रहेंगे। अल्लाह पाक आला हजरत के दर्जात को बुलंद फरमाए और हमें भी ज्यादा से ज्यादा इल्म दीन हासिल करने, उस पर अमल करने और दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाहु खैरा। आपने हमें आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह के बारे में बहुत अच्छी बातें बताई। जी बिल्कुल, अल्लाह पाक आपको इसकी जज़ा अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो बच्चों, अब हम चलते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम आपको दिखाएंगे एक स्पेशल पैकेज। और आज का हमारा टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है, तो चलें देखते हैं हमारा स्पेशल पैकेज। प्यारी कलियां प्यारी कलियां, देखो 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 प्यारी कलियां। प्यारे बच्चों, दूध अल्लाह पाक की तरफ से इंसान को दी जाने वाली एक बहुत कीमती नेमत है। दूध का जिक्र कुरान पाक में भी आया है। दूध एक ऐसा वाहिद ड्रिंक है जिसे बेहतरीन खुराक और मुकम्मल ग़िज़ा कहा जा सकता है। दूध में बहुत ज्यादा कैल्शियम और विटामिन डी मौजूद होता है। दूध में आयरन, प्रोटीन, फास्फोरस और फैट पाया जाता है। दूध हड्डियों और दांतों के लिए बहुत फायदेमंद होता है। इसमें 10 से ज्यादा ग़िज़ाई अज्जा पाए जाते हैं जो हमारी सेहत के लिए बहुत जरूरी होते हैं और मुख्तलिफ बीमारियों से भी हमारी हिफाजत
حفاظت کرتے ہیں، جبکہ دودھ کا استعمال نہ کرنے کی وجہ سے جسم میں کیلشیم جیسے اجزاء کی کمی بھی ہو سکتی ہے۔ دودھ جسم کے پٹھوں کو گروتھ دیتا ہے، یعنی انہیں بڑھنے میں مدد دیتا ہے۔ روزانہ دودھ پینا جوڑوں کی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ دودھ میں اینٹی ایجنگ کی خوبیاں ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے یہ اسکن کے لیے بھی فائدہ مند ہے۔ دودھ کا ایک گلاس جسم کی تمام وٹامنز اور منرل کی ضرورت کو پورا کر دیتا ہے۔ روزانہ رات کو سونے سے پہلے دودھ کا ایک گلاس پینے کے بہت سارے فائدے بتائے جاتے ہیں۔ اللہ پاک نے دودھ کی شکل میں ہمیں ایک ایسی نعمت عطا کر دی ہے جس کا کوئی بھی بدل نہیں ہو سکتا۔ پیاری بچیوں، وہ بچیاں جو دودھ نہ پی کر اپنی امی اور پاپا کو تنگ کرتے ہیں اور ان کے گھر والے ان کے پیچھے پیچھے دودھ کا گلاس لے کر گھومتے رہتے ہیں، انہیں چاہیے کہ ایسا بالکل بھی نہ کریں، بلکہ دودھ کو شوق سے پئیں اور اللہ پاک کی اس بہترین نعمت کا دل سے شکر ادا کریں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ہر طرح کی بیماریوں اور تکلیف سے محفوظ رکھے، آمین آمین ثم آمین۔ آج ہم نے واقعی اپنے اس پروگرام کے ذریعے بہت کچھ سیکھا ہے اور علم دین سیکھنے کے ساتھ ساتھ کافی سارا انجوائے بھی کیا ہے۔ جی بالکل، تو پیاری بچیوں اور کڈز بندی چینل کے ناظرین، اس کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے اور اب ہم لیں گے آپ سے اجازت۔ ہمارا یہ پروگرام آپ کو کیسا لگا ہمیں اپنے میسیجز کے ذریعے ضرور بتائیے گا، اور ہمارے اس پروگرام میں شامل ہونے کے لیے ہمیں اپنے ویڈیو میسیجز اسکرین پر دیے گئے نمبر پر ضرور واٹس ایپ کیجیے گا۔ اور اب ہمیں اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔ مسکراہٹیں بکھیرتی گئی، سیکھتی سکھاتی گئی اور کھیلتی گئی، پیاری کلیاں دیکھو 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 پیاری کلیاں۔ بچوں کا مدنی چینل